बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुश बाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बेखैर आफ़ियत आप लोग रहें। इस वक्त 3 बड़ी अहम ख़बरें हैं, जिसमें जो सबसे अहम ख़बर है, एक तो मैं जस्टिस जहांगीरी साहब की अदालत में कैसे मुखालिफ उम्मीदवारों के या मैंडेट चोरों के पसीने छूटे, उनके वकला समेत, इसकी तफसील आप लोगों को बताऊँगी। मुदाखलत बाकायदा तौर पर साबित हो गई है, ये आप लोगों के सामने डिटेल रखूँगी। मगर जो सबसे अहम ख़बर है वो इमरान खान साहब की मिलिट्री कस्टडी के हवाले से है। ये ख़बर हमारे सामने एक ऐसे वक्त में आई है जब इमरान खान साहब के 9 मई के 3 ऐसे मुकदमात हैं जिनके अंदर अबूरी ज़मानत पर दलाल मुकम्मल हैं और उनका फ़ैसला होने के करीब है। इत्तलात ये हैं और ख़बर ये है कि विफाक और पंजाब दोनों इस एक पेज पर मौजूद हैं कि इमरान खान साहब को मिलिट्री कस्टडी के अंदर दे देना चाहिए। इमरान खान साहब तक ये इत्तलात पहुंचाई गई हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें होने जा रही हैं या जिनके हवाले से शुबहात ज़ाहिर किए गए। यही वो वजह है कि इमरान खान साहब ने भूख हड़ताल का ऐलान किया है कि अगर उन्हें कोई हल नज़र ना आया तो वो भूख हड़ताल पे चले जाएंगे। इस खबर की मज़ीद तफसील की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, बड़े ही अच्छे रिपोर्टर हैं शाकिर महमूद अवान, उन्होंने ये खबर ब्रेक की है, ये मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और इसके अंदर बताया गया है कि पंजाब और विफाक ने ये फ़ैसला किया है कि अगर तो हमें मुल्क को चलाना है, या दूसरे अल्फाज में अगर हमने ये मैंडेट जो चोरी किया गया उसके ऊपर गवर्नमेंट करनी है और अपने मुद्दत को पूरा करना है या अपने अलाइज के साथ इस मुद्दत को पूरा करना है, तो ऐसी सूरत में इमरान खान का जेल से बाहर नहीं आना चाहिए, उन्हें एक लंबे अरसे के लिए जेल में जाना चाहिए। फिर वो ये बताते हैं कि सबसे बड़ी वजह या सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो इमरान खान साहब से फेस करने को पड़ रहा है वो ये है कि इमरान खान सहाफ़ियों से बातचीत करते हैं, उसकी वजह से वो बातें बाहर आती हैं, उनकी लीगल टीम उनसे मिलती है, बातें बाहर आती हैं, उनकी लीडरशिप मिलती है, वो बातें बाहर आती हैं। तो ऐसी सूरत में ये सारी बातें जो हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों तक जाती हैं और जो अक़वाम मुत्तहिदा और अमरीकी कांग्रेस की करारदाद हमारे सामने आई है, उसके बाद ये लोग ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं कि इमरान खान की इन ज़मानतों को ख़त्म किया जाएगा या इमरान खान के ख़िलाफ़ जो हैं वो फ़ैसले लाए जाएंगे, जिसके बाद ये जवाज़ पैदा किया जाएगा कि अब इमरान खान को मिलिट्री कस्टडी में दे देना चाहिए। और राना सनाउल्लाह पहले ये बात कर चुके हैं, उनकी पूरी कोशिश होगी कि किसी भी तरह इमरान खान जेल से बाहर ना आ सकें। अभी तकरीबन 12 जुलाई तक का वक्त है, बताया जा रहा है कि इद्दत केस का फ़ैसला भी मुतवक्के है और कोशिश यही होगी कि वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आए या इमरान खान साहब को किसी भी तरह इस केस के अंदर या दीगर केसेस के अंदर लंबा अरसा जेल में रखा जाए। याद रहे कि अगर इमरान खान साहब मिलिट्री कस्टडी में चले जाते हैं तो सबसे पहला जो कट लगेगा वो सहाफ़ियों का लगेगा कट, वो मीडिया का कट लगेगा। वो इमरान खान साहब से मुतालिक कोई ख़बर ब्रेक नहीं कर सकेंगे, उन्हें कोई इत्तला नहीं होगी कि इमरान खान को किस और कैसी हालत में किस जगह पर रखा गया है। दूसरी बात ये है कि जो लीडरशिप उनसे मिलना चाहेगी, एक तो मुलाकात नहीं हो पाएगी, अगर हो भी पाएगी तो वो ऐसी सूरत में हो पाएगी कि चीज़ें बाहर लीक नहीं हो सकेंगी। ये वो वजह है कि इमरान खान साहब तक जब ये इत्तलात पहुँचाई गई हैं तो उसके बाद इमरान खान साहब का ये स्टेटमेंट जेल से आया था कि हमें अब नज़र आने लगा है कि हमें इंसाफ नहीं मिलेगा और अगर कोई हल ना बन पड़ा तो ऐसी सूरत में इमरान खान साहब भूख हड़ताल पर चले जाएंगे। और ये चंद दिन पहले इमरान खान साहब की तरफ से ऐलान किया गया, अगर ये सब कुछ हो जाएगा तो ये बहुत लीथल हो जाएगा, ख़ास तौर पे एक ऐसी गवर्नमेंट के लिए जो कि उन चोरी शुदा वोटों के ऊपर मौजूद है जो बेसिकली इमरान खान साहब के हक़ के वोट थे। तो देखते हैं कि इसके अंदर पीटीआई की सियासी लीडरशिप क्या करती है या उनकी लीगल जो टीम है पीटीआई की, वो इमरान खान साहब के हवाले से क्या फ़ैसले करती है। दूसरी जो बड़ी ख़बर है वो ख़बर आई है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत की तरफ से। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के हवाले से मैं ये कह सकती हूँ कि अमूमी तौर पे ये हमारे सामने मिसाल आती है कि जब आपका असली आदमी से सामना होता है तो आपके पसीने छूट जाते हैं। आज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने हकीकत में ही उन चोरी शुदा मैंडेट पर जीतने वाले तीनों उम्मीदवारों समेत और उनके वकला समेत उनके पसीने छुड़वा दिए। वजह यह थी कि आम लोगों के दरमियान, रैलियों में, लोगों के सामने, मीडिया टॉक में, सहाफ़ियों और रिपोर्टर्स के सामने जब ये बयानबाजी करते रहे कि हमारे पास असली फॉर्म 45 मौजूद है जिसके मुताबिक हम जीते हैं, मगर वो असली फॉर्म 45 जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत में उनके ट्रिब्यूनल के सामने पेश नहीं किया जा सका। दूसरी बात यह है कि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उनकी एलएलबी की या कानून की जो डिग्री है वो जाली है और जहांगीरी साहब पिछले 33 साल से पाकिस्तान के कानून के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं।
اب جہانگیری صاحب کو روکنا ناممکن ہو گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سارا جھوٹا پروپیگنڈا جو ان کے خلاف چلایا جا رہا ہے اس پہ اب جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے باقاعدہ طور پہ سٹینڈ لے لیا ہے، اور آج الیکشن کمیشن کے وکیل کی طرف سے یہ موقف اختیار کیا گیا کہ آپ اس سماعت کو حق نہیں رکھتے کہ آپ اس کی سماعت کر سکیں، کیونکہ ٹریبیونلز کے حوالے سے فیصلے ہمارے سامنے موجود ہیں، جس کے اوپر جسٹس جہانگیری نے یہ کہا کہ جب پتہ چلے گا کہ اسلام آباد کے اوپر بھی یہ لاگو ہوتا ہے تو ہم اسلام آباد کے ان تینوں حلقوں کے حوالے سے کارروائی کو معطل کر دیں گے، مگر جب تک یہ حکم نامہ ہمارے سامنے نہیں آتا اسلام آباد کے تینوں حلقوں کے ٹریبیونل کے حوالے سے سماعتیں جاری رہیں گی، اور اب یہ روزانہ کی بنیاد پہ ہوں گی، روزانہ کی بنیاد پہ سن کے ان تمام درخواستوں کو نمٹایا جائے گا۔ یاد رہے کہ آج فارم 45 پیش کرنے تھے، مگر فارم 45 چونکہ پیش نہیں کیے گئے تو طارق فضل چودھری کو، جن کے مد مقابل شعیب شاہین صاحب ہیں، اور شعیب شاہین کا دعویٰ ہے کہ وہ اسلام آباد کی سیٹ سے جیتے ہوئے ہیں، مگر طارق فضل چودھری جس فارم 45 کے اوپر ایک منسٹری لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، تو طارق فضل چودھری جو ہیں وہ فارم 45 چونکہ جمع نہیں کرا سکے، تو جہانگیری صاحب نے آج انہیں باقاعدہ طور پہ 20,000 روپے کا جرمانہ بھی کیا۔ اس کے علاوہ راجہ خرم نواز ہیں، ان کو بھی بخاری صاحب کے مقابلے میں وہ کھڑے تھے، تو خرم نواز صاحب کو بھی جو ہے وہ آج 30,000 روپے کا جرمانہ فارم 45 جمع نہ کرانے کی بنیاد پر کیا گیا ہے۔ اب سارا معاملہ جو ہے وہ اصلی فارم 45 اور 47 کے درمیان ہے، تو دیکھتے ہیں کہ یہ تینوں لوگ جو ہیں اصلی فارم 45 پیش کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے، اور اگر ٹربیونل کے یہ تینوں چیزیں سامنے آتی ہیں اور یہ تینوں لوگ اپنا کیس ہار جاتے ہیں تو یہ پھر پہلی مہر ثبت ہو جائے گی کہ الیکشن کمیشن نے کس طرح سے دھاندلی زدہ طریقے سے یہ الیکشن کروا کے، ووٹ چوری کروا کے ان تمام لوگوں کو جتوایا جو کہ ان حلقوں میں ہار رہے تھے۔ اب آتے ہیں تیسری بڑی اہم خبر کے اوپر۔ وہ خبر لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم صاحب کی عدالت سے ہمارے سامنے آئی ہے۔ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ATC انسداد دہشت گردی عدالت کے جو جج تھے سرگودا کے، عباس شاہ صاحب غالباً ان کا نام تھا، انہوں نے شکایت درج کرائی تھی کہ جب وہ 9 مئی کے حوالے سے کیسز سننے آئے تھے تو پہلے ہی دن ان کے ساتھ ملاقات کرنے کی کوشش کی گئی، جس کے بعد انہوں نے منع کر دیا۔ ان کے گھر کا جو گیس کا میٹر تھا اس کو لیک کر دیا گیا تاکہ یہاں پر آگ بھڑک اٹھے۔ اس کے علاوہ ان کے گھر میں جعلی بجلی کے بل بھجوائے گئے، ان کی عدالت کے اندر فائرنگ کرنے کی کوشش کی گئی، ان کی عدالت کو ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ ساری شکایتیں انہوں نے اس وقت کے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس ملک شہزاد احمد خان صاحب کے سامنے ان کے روبرو رکھی تھی۔ یہی وہ وجہ ہے کہ ملک شہزاد صاحب نے جو ایکشن لیا تھا سپریم کورٹ کے جج بننے کے بعد، اب ان کے گرد بھی گھیرا ہمیں تنگ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ جسٹس شاہد کریم صاحب نے آج ایک درخواست نمٹائی ہے، بلکہ نمٹائی نہیں، اسے اگلی سماعت تک کے لیے رکھ دیا گیا ہے۔ آج باقاعدہ طور پہ سرگودا کے جو DCO تھے وہ پیش ہوئے جسٹس شاہد کریم صاحب کے سامنے، باقاعدہ طور پہ متعلقہ SHO وہاں کا پیش ہوا، اور باقاعدہ طور پہ CTD کے جو اسپیشل آفیسر تھے وہ آج لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے، اور انہوں نے غیر مشروط طور پہ جسٹس شاہد کریم صاحب کی عدالت کے سامنے حاضر ہو کے معافی مانگ لی۔ لیکن جسٹس شاہد کریم صاحب نے فائز عیسیٰ صاحب کی طرح فوری تو انصاف فراہم نہیں کیا، کیونکہ یہ فوری انصاف فراہم کرنے والا معاملہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگلی سماعت پر ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ ہم نے ان لوگوں کو معاف کرنا ہے یا پھر توہین عدالت کی کارروائی ان کے خلاف چلانے کی ہمیں ضرورت پڑے گی۔ یہ وہ وجہ ہے کہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ کس طرح سے عدالتوں کے اندر مداخلت ہے، اور یہ وہ پہلا ثبوت ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کے حوالے سے کہ یہ افسران خود عدالت میں پیش ہوئے اور معافی مانگی اپنے ان گناہوں کی جو انہوں نے جانتے بوجھتے کیے۔ اب کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ کہہ سکیں گے کہ میرے دور کے اندر کوئی ایسی مداخلت نہیں ہوئی، کوئی ایسا قصہ نہیں ہے؟ اور جاتے جاتے آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ اطلاعات ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز آج فالو اپ کے طور پہ ایک اور خط ہے جو سپریم کورٹ کے روبرو پیش کریں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔